अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कताब से मुखातिब है। आज एक मैं दावा करने जा रहा हूँ कि मैं लोगों के दिलों के बेल तो खैर सिर्फ अल्लाह की ज़ात जानती है, लेकिन एक बात आज मैं जानता हूँ कि हाफिजाबाद के हर घर में बिरयानी बनी हुई है और उस बिरयानी की खुशबू मुझे इस्लामाबाद तक आ रही है। यहाँ तक खुशबू महसूस हो रही है। मियाँ साहब का जलसा था हाफिजाबाद में, और वो जलसा क्या था? वो तबाही थी, वो बर्बादी थी। बंदा ही कोई नहीं आया, यानी कोई बंदा हाफिजाबाद से निकल कर उस जलसे तक नहीं पहुंचा, क्योंकि लोगों ने ये डिसाइड कर दिया कि नहीं जनाब, ये शाऊर हम बिरयानी की एक प्लेट के पीछे नहीं बेचेंगे। ये आपके घी के डब्बे और बिरयानी के पैकेट और उनके अंदर एक एक बोटी, एक एक कुकड़ की बोटी, इसके पीछे अब हम शाऊर नहीं बेचेंगे। लिहाजा मियां साहब ने जो ही अपनी कैंपेन का आगाज किया, और ये जो कैंपेन हाफिजाबाद से मियां साहब ने शुरू करनी थी, इससे पहले एक हफ्ता पहले से माहौल बनाया गया था। एक हफ्ता पहले से कैंपेन की जा रही थी, गाड़ियां तैयार करवाएगी, एक एक चीज रेडी करवाएगी। लेकिन उसका रिजल्ट ये निकला कि चंद सौ लोग, लिटरली चंद सौ लोग उस जलसे में आए हैं। मियां साहब ने तकरीर बड़ी मुख्तसर की। कहने वाले कहते हैं मैंने तकरीर सुनी नहीं है, मैंने ना मियां साहब की तकरीर सुनी ना मरियम साहबा की तकरीर सुनी, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि मुझे पता ही है क्या बात करते हैं। अब यकीन माने मैं हल्फन कहता हूं मैंने अभी तक तकरीरें नहीं सुनी, लेकिन आप सुन लीजिएगा अगर आपके पास थोड़ा सा वेला टाइम हो। उसमें उन्होंने ज्यादा से ज्यादा यही कहा होगा, मियां साहब ने कहा होगा, मैं होता तो दूध और शहद की नहरें बह रही होती, मुझे ना निकालते तो इस वक्त हमारे पत्थरों के साथ सोना लगा होता, मैं होता तो शायद तबाही फेर लेता। शहबाज साहब इसके गवाही हैं, गवाही दे सकते हैं। शहबाज साहब उठते तो कहते मरियम साहबा की शबाना रोज मेहनतों से इस मुल्क के अंदर हमने मुल्क को बचा लिया है, इन्होंने को हाथों से मुल्क को रोक रखा हुआ था, मुल्क कोलैप्स कर जाता। मरियम साहबा आई होंगी, उन्होंने कहा होगा वो जो अडियाला जेल के अंदर बैठा हुआ है, वो जो कैदी है, वो ये करता था, वो करता था, वो कहता था एसी ले लूंगा। तो वो इतने ताने मारती हैं, इतनी तानों वाली उनकी तकरीर हुई होगी, मैंने सुनी नहीं है, कि जिस तरह से वो कुमकुम ड्रामा बचपन में देखते थे ना, इंडियन टेलीविजन के ऊपर आता था, उसमें इतनी कुमकुम की सास उसे ताने नहीं मारती थी जितनी मरियम साहबा मारती हैं। तो इन सब की जो शरीफ खानदान की टोटल पॉलिटिक्स, टोटल जलसे में तकरीर, टोटल गुफ्तगू का जो क्रक्स है वो ये, हमें ना निकालते ये हो जाता, हमें अब लेकर आएंगे तो हम पता नहीं दूर, यानी कोई उसके अंदर कोई लॉजिक, मंतक, कोई नई बात, कोई नया बयानिया, कोई पढ़े लिखी बात, कोई किसी किताब का रेफरेंस, किसी किताब का हवाला, दुनिया के किसी तारीख का हवाला, दुनिया के अंदर ग्लोबली जो कुछ हो रहा है उसमें से कोई एक चीज, कम से कम दुनिया में ये हो रहा है हमने इस तरफ जाना है, वो भी नहीं होता। वहां पर कुछ नहीं होता। लेकिन हाफिजाबाद में जो जलसा किया है इन्होंने, वो ठुस जमा ठुस इज इक्वल टू ठुस हो गया है, बिल्कुल ठुस हो गया है। चंद सौ बंदे भी उस जलसे के अंदर मौजूद नहीं थे, और लोगों ने बिल्कुल रद्द कर दिया कि बिरयानी की प्लेट के ऊपर हम नहीं बिकेंगे। अब मैं ज्यादा बात नहीं आपके साथ करूंगा इस हवाले से, लेकिन मैं सिर्फ आपके सामने एक कामरान खान साहब का ट्वीट रख देता हूं। अब ये कामरान खान साहब बड़े अहम तरीन शख्सियत है, बड़े क्लोज हैं, बड़ी अहम तरीन जगहों पर भी। कामरान खान साहब मियां साहब की तकरीर का टोटा लगाया हुआ है इन्होंने, और ऊपर लिखा हुआ है। अब ये बात जान लें कि जो आवाम थी इतनी कम थी, इतने कम लोग थे कि मियां साहब ने जो 1.5 घंटे की या घंटे की तकरीर करनी थी, वो उन्होंने बताया जा रहा है 5-7 मिनट की तकरीर की है। और 5-7 मिनट में उन्होंने कहा जनाब, गला भी उनका बैठा हुआ था, उन्होंने जोर भी नहीं दिया। उन्होंने कहा जनाब आप मुझे हवा खिलाने के लिए बाहर लेकर आए, जलसा नहीं है, जलसे ऐसे नहीं होते। मियां साहब जानते जलसे कैसे होते हैं, लिहाजा उन्होंने कहा जलसे ऐसे नहीं होते। कामरान खान साहब ट्वीट करते हैं, दाल में कुछ काला है। तो मैं उन्हें बता दूं, दाल में कुछ काला नहीं है, पूरी दाल काली हो गई है, पूरी की पूरी दाल काली हो गई है। या नवाज शरीफ साहब को इल्म है कि इलेक्शन अब 8 फरवरी को नहीं होने, यानी कामरान खान साहब, इनके घर में मेरे ख्याल में बच्चा अगर रो जाए ना, या बच्चा कहे कि सुसु आ रही है, कामरान खान साहब कहेंगे कि इलेक्शन मुलतवी करवा दे। मुल्क के अंदर बारिश हो जाएगी, इलेक्शन मुलतवी करवा दे, बारिश होगी, धूप लगेगा, धूप लग गई, अब तो पक्के इंतखाबात मुलतवी करवा दें। ये मेरे ख्याल में सुबह उठते हैं तो इलेक्शन मुलतवी, रात को सोते हैं तो इलेक्शन मुलतवी। ये पाकिस्तान का पहला एक ऐसा साफी है, जर्नलिस्ट है, जो डेमोक्रेसी की, जमहूरियत की जो बेसिक्स हैं, ये उनको रोनते हुए आगे जाना चाहता है। आई डोंट नो किस तरह की ये सोच है। ये बाज़ औक़ात हो जाता है कि आप कोई बंदा कोशिश करता है उठाने की, लेकिन उठाएं, लेकिन कम से कम इतना तो ना करें कि बिल्कुल पता चल जाए कि आप बिल्कुल उठा रहे हैं सरेआम। वो कहते हैं दाल में कुछ काला है। नवाज शरीफ साहब को इल्म है कि इलेक्शन अब 8 फरवरी को नहीं होने वाले, और न जाने कब होंगे। शायद यही वजह है कि आज नवाज शरीफ की इलेक्शन मैदान में अजीब व गरीब एंट्री हुई। इलेक्शन कैंपेन का पहला जलसा बकौल तवील इंतजामात के, मगर नवाज शरीफ की तकरीर सिर्फ 10 मिनट, वही तकरीर 10 मिनट की इसलिए नहीं थी कि इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं होंगे। वो तकरीर 10 मिनट की इसलिए थी कि जहां से भी गुजरे बंदा ही कोई नहीं था, जिस रास्ते से आगे बंदा ही कोई नहीं था। जब स्टेज पर आप बैठते हैं तो आपके सामने अगर चंद 100 लोग खड़े हों तो आपसे नहीं बोला जाता, आप नहीं बात कर सकते। आप चीजों को जितना भी मैनेज कर ले, आपको अंदर से महसूस हो ये क्या है यार, ये क्या है। बंदे के अंदर वो एनर्जी ही नहीं आती, बातचीत ही नहीं कर सकते, मोटिवेशन ही नहीं मिलती। सामने लग रहा हो ना नारा, 1.5 लाख बंदा नारा लगा रहा होता तो मैं देखता मियां साहब कैसे नहीं बोलते, मियां साहब ठा ठा करते और आग उगलते मुंह से, लेकिन सामने बंदा ही कोई नहीं था। और जो बंदे थे वो बेचारे सर्दी के ऐसे करके खड़े थे सारे, यकीन माने ऐसे करके उन्होंने चादरें ओढ़ी हुई। उन्होंने कहा जनाब चले बिरयानी की 2-2 प्लेटें, कम से कम, और लोग तो नहीं, ये भैंसों ने खाई है वहां पर बिरयानी, जिस तरह के इंतजाम थे। उसके बाद खैर वो कहते हैं
کہ تقریر سے 10 منٹ مختصر رہی, اچانک ختم ہو گئی. نہ مستقبل کا ذکر نہ منشور کا, یہ کمال ہو گیا کمال. یعنی نہ مستقبل کا ذکر, یعنی میں ٹھیک تھا, انہوں نے کہا کہ شہباز صاحب کی شبانہ روز کوششیں, مریم نہ ہوتی تو یہ نہ ہوتا, شہباز صاحب نے یہ کر دیا, شہباز صاحب نے وہ کر دیا ہوگا, یہی ہوا ہوگا. نہ منشور کمال ہو گیا کمال ہو گیا. پاکستان پر ایرانی حملہ اور افواج پاکستان کا زبردست جوابی ایکشن پر مکمل خاموشی. یعنی پاکستان نے ایران کے دانت کھٹے کر دیے. پاکستانی فوج کو آج پورا پاکستان سیلیبریٹ کر رہا ہے. اس فوج کے ساتھ اس عوام کا ایک رومانس ہے. آج اس رومانس اس کی جھلک نظر آئی ہے پاکستان کے اندر, جہاں پر ٹرینڈ چل رہے ہیں پاکستانی فوج کے حوالے سے. میاں صاحب نے اس کے اوپر خاموشی سادھی اور میاں صاحب نہیں بولے. یعنی ایران کو پٹکار لگے ہیں, اور بتایا جا رہا ہے کہ جو بھارتی فارن منسٹر ہے اس کی ڈیٹیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے, وہ بھی ایک دن پہلے ایران کے اندر موجود تھا. لہٰذا بھارتی موجود تھے وہاں پر, اور اس کے بعد ایران نے یہ جرت کی ہے, ایران نے یہ اپنی اوقات سے ایران باہر گیا ہے. اس کی ڈیٹیلز آئیں گی سامنے رکھیں گے, لیکن اس کے اوپر نواز شریف صاحب نہیں ملے. اس کی وجہ یہ کہ نواز شریف صاحب کا جو دور ہے اس دوران میرے خیال میں سرتاج عزیز صاحب کو صرف ایڈوائزر لگایا گیا تھا فارن افیئرز کے اوپر, فارن منسٹر کو نہیں تھا. بلاول بھٹو زرداری اسے دنیا کے چوٹے کروائے گئے, دنیا میں اس کی لانچنگ ہوئی. جس طرح امیتابھ بچن کی فلم ہوتی ہے نا, فلم میں کوئی انڈین ایکٹر لانچ ہوتا ہے, اسی طرح سے لانچنگ کی گئی بلاول کی, اور وہ دنیا کے ایسے کسی بھی جگہ پر نہیں گیا کہ جو پاکستان کے پڑوسی ملکوں جن کے ساتھ تعلقات بنانے ہیں, کبھی ادھر سوئٹزرلینڈ کے بھی ادھر. یعنی اتنے لمبے کوٹ انہوں نے پہنے کہ میرے خیال میں یہ وزیر خارجہ سے لمبے کوٹوں کے لیے یا پھر جہازوں پر چوٹے لینے کے لیے بنے تھے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب پاکستان پر ایرانی حملہ اور افواج پاکستان کا زبردست جوابی ایکشن پر مکمل خاموشی. ایران مکمل خاموشی. مزے کی بات, الیکشن کا اب باقاعدہ کوئی ذکر نہیں کیا. ظاہر ہے شریف ڈائناسٹی ختم ہونے والی ہے, ان کی انتخابات جو پولیٹکس سے ختم ہونے والی, تو کیا بات چیت کرتے. حافظ آباد جلسے میں عوام کی نہ تو شرکت تھی اور نہ ہی جوش جذبہ. نون لیگی منشور بھی نہ جانے کہاں کھو گیا. یعنی نون لیگ نے منشور بھی نہیں دیا, نہ جذبہ تھا نہ جوش تھا, کچھ بھی نہیں تھا. اس جلسے میں 10 منٹ کی تقریر میں منشور کا کوئی ذکر تک نہ تھا. منشور صرف ایک ہے, ساڑھی گل ہو گئی ہے, اس کے علاوہ کوئی منشور نہیں ہے. ساڑھی گل ہو گئی ہے. نون لیگ کا منشور صرف یہاں تک ہے, یا بریانی لے لو, دیگیں لے لو, شہباز صاحب کی شبانہ روز کوششیں, بس اس کے علاوہ انہوں نے کچھ سیکھا ہی نہیں ہے. 3-4 چیزیں اگر ختم کر دینا, حسن نثار صاحب ٹھیک کہتے ہیں, شبانہ روز کوششیں, انتھک کاوشیں, انتھک محنت, اچھا وطن کی مٹی ایڑیاں رگڑنے دے, یہاں سے پانی نکلے گا, یہ 8-10 جملے اگر آپ لے لینا تو شریف خاندان آ کر صرف میرے خیال میں اشارہ ہی کرے گا, اس کے علاوہ کوئی بات چیت وہ نہیں کر سکتے. اب ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور یہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک تو عمران خان کی صحافیوں سے جیل میں ملاقات ہوئی ہے, اور یہ پاکستان کے اندر واقعی طرح ڈسکس ہو رہا ہے کہ یہ بندہ کس مٹی کا بنا ہوا ہے, اور کس لیول پر عمران خان جا کر سوچتا ہے, یا دلیری اور بہادری کا اگر کوئی چہرہ ہو, اگر کوئی نام ہو, تو میرے خیال میں وہ عمران خان ہونا چاہیے. اب خان نے کیا کہا اور شیر افضل مروت کے حوالے سے کیا ہوا ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. ایک تو پاکستان میں رولا پڑ گیا کہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے خان کا اڈیالہ جیل سے کہ مروت کو سندھ سے واپس بلایا جائے اور میرے سامنے پیش کیا جائے. یہ گمان کیا گیا, سوچا گیا کہ شاید شیر افضل مروت پر خان غصہ ہے, خان شدید غصہ ہے. حیران کن طور پر آج جب اڈیالہ جیل میں مروت جا کر خان سے ملا تو عمران خان کہتے ہیں کہ میں نے کوئی نوٹیفیکیشن جاری ہی نہیں کیا تھا, مجھے کسی نوٹیفیکیشن کے بارے میں کوئی علم ہی نہیں ہے. آپ جائیں, آپ شیر ہیں, اور کیمپین کریں, کھل کر کیمپین کریں, دوبارہ جائیں سندھ اور جا کر انہیں چیلنج کریں, ویل ڈن, چھا جاؤ, امام کو باہر نکالو. تو خان یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا اس کے بارے میں مجھے علم ہی نہیں تھا. صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے عمران خان نے کہا ہے کہ جیل میں سرکاری ٹی وی چینل کے بجائے ورلڈ کپ دیکھتا تھا, صبح 8 بجے اٹھ کر ورزش کرتا ہوں اور پھر عدالت آ جاتا ہوں. یہاں کیسز پر کیسز ہوتے ہیں, نوجوانوں اور بچوں کے لیے قرآن پاک کی آیات نوٹ کر رہا ہوں. جس نے مجھے جیل میں ڈالا ہے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جس نے مجھے جیل میں ڈالا ہے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور یہاں پر خان کو جیل میں ڈالنے سے پہلے پلاننگ, پلاٹنگ, ڈسکشن, ڈیبیٹ, باقاعدہ سے ڈایاگرامز بنائی جاتی تھی کہ بندہ ٹوٹ جائے گا, یہ بندہ چیخیں مارے گا, اس بندے کا آکسیجن کم ہوگا, فلانا ہوگا, ڈھمکان ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوا. وکلا نے زبردست کام کیا ہے. میں چاہتا ہوں وکلا کو ٹکٹ دیا جائے. ہماری فائلز نہیں لانے دی جاتی. 850 ٹکٹوں کو فیصلہ زبانی کیسے ہو سکتا ہے؟ عمر ایوب اور شبلی فراز کو اتھارٹی دی ہے کہ ٹکٹوں کے حوالے سے فیصلہ کریں. عمران خان نیوٹرل بھائیوں کی جو پلے بک ہے وہ 2001 والی ہے. سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے لیے ویگو ڈالا استعمال کیا جاتا ہے. یہ ہمارے ساتھ ظلم کر کے ہماری کیمپین خود کر رہے ہیں. ہمارا فیصلہ 8 فروری کو ہوگا. ہمارے امیدوار صرف یہ کام کریں کہ اپنے پوسٹرز پر قیدی نمبر 804 لکھوا لیں. باقی کیمپین ہوگی یا باقی لوگ اپنے آپ ہی دیکھ لیں گے. اور لوگوں نے دیکھ لیا ہے, لوگوں نے آج بتا دیا ہے, عوام آج سیالکوٹ کے اندر فیصلہ کر چکی ہے. اور میاں صاحب کو پتا چل گیا ہے کہ جناب یہ گل ہاتھ میں سے نکل گئی ہے, گل ود گئی ہے مختیارہ, یہ گیم ختم ہو گئی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.